बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि गुज़श्ता शब एक शादी की तकरीब में एक इंतहाई नाखुशगवार वाक़या पेश आया, जहाँ पर टीपू ट्रकों वाले के साहबजादे को जो है किसी नौजवान ने आके तो उसके ऊपर जानलेवा हमला किया और उसको अब्दी नींद सुला दिया। नाज़रीन, उस हवाले से कुछ तफसीलात आई हैं जो कि आपके साथ शेयर करनी इंतहाई ज़रूरी हैं। अभी इस टाइम जो है वो उनके घर नमाज जनाजा उसकी भी तैयारी हो चुकी है। मुकम्मल असर की नमाज के बाद उसका नमाज जनाजा अदा किया गया। उनका घर किधर है, उनको मारने वाला असल में कौन है बंदा, और उसने किस तरह आके जो है वो हमला किया, पुलिस ने और लोगों ने उसको क्यों नहीं रोका, और बेसिकली उनका कारोबार क्या था, ये सारी बातें आपके साथ शेयर करनी इंतहाई ज़रूरी हैं ताकि आपको पता हो कि ये जो कल नाखुशगवार वाक़या पेश आया, जिसके नतीजे में खूबसूरत अमीर बलाज उर्फ वल्द टीपू ट्रकों वाला जो है वो अल्लाह को प्यारा हो गया। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इनकी रिहाइश किधर है। जैसा कि मैंने इससे पहले व्लॉग में बताया था कि उनकी रिहाइश जो है वो ग्वाल मंडी में है। अब मैं आपको थोड़ा सा सिनेरियो और मैं आपको थोड़ी सी डिटेल फराहम कर देता हूँ कि ग्वाल मंडी में किस जगह पे उनकी रिहाइश है और इनका बेसिकली कारोबार क्या है। नाज़रीन, इनकी जो रिहाइश है, अगर आप लाहौर से बिलोंग करते हैं तो आपको पता होगा कि शालमी चौक और ग्वाल मंडी म्यू हॉस्पिटल की जो बैक साइड है, ग्वाल मंडी चौक और शालमी चौक के दरमियान में वहाँ पर जितने भी कारोबार हैं वो गड्स के कारोबार हैं, यानी कि ट्रकों वाले वहाँ पर मशहूर हैं जो गड्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, आउट ऑफ सिटी सामान लेकर जाते हैं, वापस आते हैं। वहाँ पर बांसों वाला बाज़ार है, वहाँ पर उनकी रिहाइश है। और उसकी नमाज जनाजा जो है वो शाह आलम चौक के अंदर जो है वो अभी असर की नमाज के बाद अदा की गई। आप यकीन करें कि वहाँ पर तहद्दे निगाह लोग थे, इतनी ज़्यादा कसीर तादाद में लोग आए थे कि वो कहते हैं तहद्दे निगाह दूर दूर तक जो है वो लोगों का एक जम्मे गफ़ीर नज़र आ रहा था। नाज़रीन, शाह आलम चौक की तरफ जाने वाला रास्ता, इसके अलावा मेडिसन की मार्केट की तरफ जाने वाला रास्ता जो कि उर्दू बाज़ार की तरफ भी जाता है, और इसके अलावा वही रास्ता यक्की गेट की तरफ भी जाता है, मोची दरवाज़े की तरफ, और जो चौथा रास्ता है उस रास्ते का वो जाता है म्यू हॉस्पिटल की तरफ, वो है शाह आलम चौक। वहाँ पर उसकी नमाज जनाजा जो है वो अदा की गई। जब उसकी नमाज जनाजा अदा की गई, वहाँ पर पुलिस की बहुत ज़्यादा भारी नफरी मौजूद थी। वहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में मीडिया के नुमाइंदगान भी मौजूद थे, और इसके अलावा उनके चाहने वाले और जितने भी वहाँ पर करीबी कारोबारी अफराद हैं उन्होंने भी उसके जनाजे में शिरकत की। नाज़रीन, आप यकीन करें कि वहाँ पर हर आंख अश्कबार है, क्योंकि टीपू ट्रकों वाले की जो पुरानी दुश्मनी थी, उसका जो बेटा अमीर बलाज था, उसने ऐलान किया था कि हम किसी से कोई बदला नहीं लेंगे और हम इसको ख़त्म करना चाहते हैं। लेकिन उस बेचारे नौजवान खूबसूरत बच्चे को ताक लगा के दुश्मन ने मौके का फ़ायदा उठाते हुए, क्योंकि जो कल वो वहाँ पहुँचा था शादी की तकरीब में, वहाँ पर वलीमे की जो तकरीबात हो रही थी, और साबिक डीएसपी सैयद इकबाल जो हैं वो रिटायर्ड डीएसपी, उनके बेटे की वो शादी की तकरीब थी। वहाँ पर अमीर बलाज अपने 2 सिक्योरिटी गार्ड्स के हमरा वहाँ पर पहुँचा। अब आपके जहन में ये भी सवाल होगा कि उसको मारने वाला बंदा कैसे अंदर पहुँच गया। डीएसपी साहब के साहबजादे की शादी है और वहाँ पर तो पुलिस भी होगी और सिक्योरिटी का भी इंतहाई इंतज़ाम होगा। नाज़रीन, मैं आपको ये बताता चलूँ कि वो एज ए कैमरा मैन बन के आया पूरी प्लानिंग के साथ, और उसको मुकम्मल मुखबरी मौजूद थी जो शूटर था कि भी मैंने वहाँ पर पहुँचना है, और वो कैमरा मैन एज ए बन के आया। उसने कैमरा मैन के साथ डीलिंग की कि आज कैमरा मैनी मैं करूँगा। ज़ाहिर सी बात है, अब किसी को शक नहीं, पहले दिन कैमरा मैन आया, अगले दिन भी उसी ने आना था, कवर करना था, तो इसलिए किसी ने उसकी तलाशी नहीं ली, और वो बासानी उसी जो कैमरामैन का बैग होता है उसके अंदर जो है वो अपना पिस्टल जो है वो लेके तो वहाँ पर चला गया,
اور وہاں پر موجود جب اس نے دیکھا موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، ابھی اس نے کیمرہ نہیں نکالا تھا، جیسے ہی جو ہے وہ ولیمے کی تقریبات شروع ہوئیں تو وہ قریب گیا ہے، اس نے جا کے کہا کہ سر میں نے آپ کے ساتھ تصویر لینی ہے، جس کے نتیجے میں ایک دم اس نے اپنا پسٹل نکالا اور وہاں پر اس نے فائرنگ کر دی۔ جب اس نے فائرنگ کی وہاں پر وہ فائر 4 افراد کو لگے، ان میں 2 ان کے سیکورٹی گارڈ تھے امیر بلاچ کے، اور ایک دلہے کا بھائی تھا جس کو بھی فائر لگے، اور ایک امیر بلاچ کو بھی فائر لگے۔ اس کو 4 فائر لگے سینے کے اوپر، اور ان سب کو جب فائر لگے اور یہ گر گئے تو جو باقی سیکورٹی گارڈ تھے دوسرے وہاں کے مقامی سیکورٹی گارڈ، انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا اور اس کے اوپر بھی گولیوں کی برسات کر دی، جس کے نتیجے میں جو حملہ آور تھا شوٹر وہ وہیں ڈھیر ہو گیا، اور وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اسی ٹائم جو ہے وہ خالق کی کو جا ملا۔ اور ناظرین، یہ امیر بلاج اور دلہے کا بھائی اور 2 اس کے سیکورٹی گارڈ، ان کو فوری طور کے اوپر ریسکیو 1122 اور ایمبولینس کے ذریعے جناح ہاسپٹل میں جو ہے وہ ریفر کیا گیا۔ جناح ہاسپٹل کے ڈاکٹرز نے جب دیکھا تو امیر بلاج کا بہت زیادہ جو ہے وہ خون بہہ چکا تھا، جس کے نتیجے میں اس کی ہلاکت جو ہے وہ ہو گئی۔ تو ناظرین، اس طرح یہ سارا واقعہ رونما ہوا، جو سینیریو آپ سوچنا چاہ رہے تھے، جو آپ کے ذہن میں سوالات تھے کہ بھی وہ کیسے سارا کچھ ہو گیا اور کیوں نہیں کسی نے کو روکا۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ ان کے زخموں سے جو ہے وہ زیادہ خون بہہ چکا ہے، جس کے نتیجے میں اس کی ہلاکت ہوئی زیادہ خون بہنے کی وجہ سے۔ اس کے بعد اس کی جو میت ہے اس کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا۔ آج پھر میت صبح 12 بجے ورثاء کے حوالے کر دی گئی۔ امیر بلاج کے بھائی کا کہنا یہ تھا کہ ہماری جو ایک پرانی دشمنی چلی آ رہی ہے اس کی جو ہے وجہ سے آج میرے بھائی کو جو ہے وہ بھی دنیا سے جانا پڑا۔ کہتا میرا بھائی کسی کے ساتھ دشمنی نہیں چاہتا تھا، میرا بھائی بلکہ امن چاہتا تھا، محبت چاہتا تھا، اور اس نے اپنی تمام دشمنیاں ختم کر دی تھی۔ اس کے بعد ناظرین، آج وہاں پر جب ان کی میت پہنچی، علاقے کی پوری فضا سوگوار تھی، اور وہاں پر جتنی بھی تاجر برادری ہے ان کے اندر ایک افسوسناک لمحات دیکھنے میں مل رہے تھے، اور وہ افسردہ تھی، پوری جو ہے وہ تاجر برادری افسردہ تھی کہ کیسے یہ ایک دم اچانک سے ہو گیا، اور اتنا اچھا خوبصورت جوان بچہ کس طرح جو ہے وہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ ناظرین، اس کے بعد اس کی ایف آئی آر بھی لانچ ہو چکی ہے، اور ایف آئی آر ان کے جو پرانے مخالف ہیں ان کی جو ہے وہ خلاف ایف آئی آر لانچ ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں پولیس نے اپنی کارروائی بھی شروع کر دی ہے، لیکن ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جو شوٹر تھا وہ تو موقع پر ہلاک ہو گیا، اور جنہوں نے بھیجا تھا جو ماسٹر مائنڈ ہیں ان کو جو ہے وہ پکڑنے کے لیے پولیس جو ہے وہ اپنی کارروائیاں کر رہی ہیں۔ میں اب آپ کو یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ لاہور میں رہنے والے، اندرون لاہور میں جتنے بھی یہاں کے مقامی پرانے لوگ ہیں ان کے آپس میں بہت پرانی دشمنی ہے جو کہ صدیوں سے چلتی آ رہی ہیں۔ تو امیر بلاج کا کہنا یہ تھا کہ میں ان دشمنیوں کو ختم کرنا چاہتا ہوں، میں اپنی نوجوان نسل کو، جو آنے والے ہمارے بچے ہیں، میں ان کو یہ تعصب نہیں دینا چاہتا کہ ڈر اور خوف کے سائے کے نیچے جو ہے وہ آپ پروان چڑھیں۔ کہتا ہم نے اپنی زندگی میں ڈر خوف دیکھا، میرے والد نے ڈر خوف دیکھا، اور ہر وقت گن مین اور مطلب ایسی سچویشن ہر وقت رہتی تھی کہ جیسے ہمارے سر کے اوپر موت کھڑی ہوئی ہے، موت ہر وقت سر کے اوپر منڈلاتی ہوئی ہم نے دیکھی۔ لہٰذا میں نہیں چاہتا تھا کہ میری جو اولاد ہے وہ بھی بڑھے، اور اس نے جو ہے وہ پہلا قدم بڑھایا امن کی طرف، محبت کی طرف، بھائی چارے کو فروغ دیا، لیکن اس کے باوجود دشمنوں نے اس بات کو نہیں سمجھا اور اس بیچارے کو ابدی نیند سلا دیا۔ ہزاروں سسکیوں اور راہوں میں اب اس کو جو ہے میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، دیجیے اسی افسوسناک واقعے کے ساتھ اپنے میزبان راجہ نصیر کو اجازت۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔